अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अताउल्लाह मेमन। लग ऐसे रहा है कि सईद गनी के दिन अच्छे नहीं चल रहे। क्या सईद गनी ये दूसरी वजारत भी खोने वाले? वजीर आला हाउस में होने वाली मीटिंग में सईद गनी ने वजीर आला को जवाब क्यों दिया, उसको इनकार क्यों किया, ये सारी कहानी आज मैं आपको बताऊंगा कि सईद गनी के साथ आने वाले दिनों में क्या होने वाला है, या सईद गनी खुद कौन सा बड़ा फैसला लेने वाले। इससे पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, या फेसबुक पर मुझे फॉलो नहीं किया, टिकटॉक पर मुझे फॉलो नहीं किया, उनसे दरख्वास्त है कि यूट्यूब पर आप मुझे सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर मुझे फॉलो करें, ताकि सिंध की सियासी सूरत से वक्तन फवक्तन बखूबी आप आगाह रह सकें। बदकिस्मती से सिंध में जो काम करता है उसको चलने नहीं दिया जाता, जो कानून की बात करता है उसकी राह में रुकावटें डाली जाती है, जो कानूनी तरीके से काम करना चाहता है उसको पागल करार दिया जाता है। तो सूबाई वजीर सईद गनी, सबको पता है कि वो कुछ वक्त पहले एक वजारत हाथ से गवा बैठे और लोकल गवर्नमेंट की जो वजारत उनसे छीनी गई, उसकी कहानी भी किसी से ढकी छुपी नहीं है। क्या मंसूबे थे, कौन था, किसका प्रेशर था, किसने प्रेशर डाला, वो सब कुछ एक खुली किताब की तरह लोगों को पता है। लेकिन अब सईद गनी के साथ दूसरा मसला पेश आ गया है और इस बार भी सईद गनी के लिए कुछ अच्छा माहौल नहीं है। लग ऐसे रहा है कि आने वाले दिनों में सईद गनी अपनी ये दूसरी वजारत भी खोने वाले। हुआ कुछ यूं है कि सूबाई वजीर सईद गनी और साबिक सेक्रेटरी लेबर रफीक कुरैशी के दरमियान एक तनाज़ा चल रहा है, और तनाज़ा भी कोई लाखों का, करोड़ों का नहीं, अरबों रुपए की करप्शन का तनाज़ा चल रहा है। महकमा लेबर के मातहत एक इदारा है वर्कर्स वेलफेयर बोर्ड। उस वर्कर वेलफेयर बोर्ड का एक मंसूबा था जिसके तहत ई मोटरसाइकिलें मजदूरों को तकसीम करनी थी। अब जरा हमें बताते हैं कि ये टोटल प्रोजेक्ट था 4.5 अरब रुपए का। उस वक्त जब सेक्रेटरी रफीक कुरैशी थे तो उन्होंने इस मंसूबे की मंजूरी दी और ये मंसूबा स्टार्ट किया। तो ई मोटरसाइकिल जो मजदूरों को देनी थी उसकी मद में 80% रकम यानी कि 3 अरब रुपए एक कंपनी ने एक ऐसे सियासी शख्स के दोस्त की जिसके लिए कहा जाता है कि वो पूरा सिंध का सिस्टम चलाते हैं, तो उस कंपनी को 3 अरब रुपए 80% रकम ई मोटरसाइकिल मंसूबे की जारी कर दी गई। जब वजारत तब्दील हुई, शाहिद तईम को हटा दिया गया, सईद गनी बतौर वजीर लेबर आए और उनके सामने ये सारा मंसूबा आया, तो उनको इस मंसूबे में गड़बड़ लगी। कानूनी रिक्वायरमेंट थी वो इस मंसूबे में पूरी ना की गई। जरा बताते हैं कि सईद गनी ने उस मंसूबे को स्टॉप कर दिया। अब पैसे किस कंपनी को गए, वो कितना बासर था, और रफीक कुरैशी खुद जो सेक्रेटरी था वो भी कितना बासर है, वो भी सबको पता है। आपको याद होगा जब लेबर वजीर शाहिद तईम थे, उन्होंने इसी सेक्रेटरी के खिलाफ एक दरख्वास्त दी थी जिसकी बाद में उन्होंने वजाहत भी कर दी थी प्रेशर डलने के बाद। तो रफीक कुरैशी के हवाले से मशहूर है कि ये जिस भी महकमे का सेक्रेटरी लगता है तो उस महकमे का वजीर वो अपनी पसंद का लगवाता है। तो बहरहाल जब सईद गनी ने इस मंसूबे को रोका तो मामला वजीर आला सिंध के पास चला गया। जरा बताते हैं कि वजीर आला सिंध ने रफीक कुरैशी और सईद गनी को वजीर आला हाउस बुलाया। जरा बताते हैं कि वजीर आला हाउस में जब ये मीटिंग हुई और मुराद अली शाह ने इन दोनों से पूछा कि भाई ये मामला क्या है, तो सईद गनी ने वह मौक़िफ़ रखा
کہ یہ منصوبہ غیر قانونی ہے, اس میں کوئی قانونی ریکوائرمنٹ پوری نہیں کی گئی, تو لہٰذا میں اس منصوبے کو ہاتھ نہیں لگاؤں گا, میں اس کی منظوری نہیں دوں گا. آپ کو مجھ سے وزارت لینی ہے لے لیں, جس طرح پہلے وزارت لی تھی, لیکن اس منصوبے کی میں منظوری نہیں دوں گا. ذرائع بتاتے ہیں کہ اسی میٹنگ میں رفیق قریشی نے موقف اپنایا کہ یہ منصوبہ قانونی ہے, اور یہ منصوبہ شاید تھیم سے پہلے, جب سعید غنی اس سے پہلے وزیر لیبر تھے, تو اس کو ایک دور میں ہی شروع ہوا تھا. تو لہٰذا یہ جو سعید غنی کا موقف ہے یہ بے بنیاد غلط ہے. ذرائع بتاتے ہیں کہ سعید غنی نے وہاں موقف اپنایا کہ 3 ارب روپے 80% رقم جاری کر دی گئی ہے, اس منصوبے میں کوئی پروگریس نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, ایک ای موٹر سائیکل تک نہیں آئی ہے. اور دوسری بات, جس کمپنی سے یہ ای موٹر سائیکلیں لی جا رہی ہیں وہ بڑے مہنگے داموں پر لی جا رہی ہیں. تو میں اس منصوبے کی نہ حمایت کروں گا, نہ اس کی منظوری دوں گا, نہ 1 روپیہ مزید جاری کروں گا. آپ کو مجھے وزارت سے ہٹانا ہے تو ہٹا دیں. ذرائع بتاتے ہیں کہ سعید غنی اور رفیق قریشی کی جو وزیر اعلیٰ ہاؤس میں میٹنگ ہوئی, تو وزیر اعلیٰ سندھ نے سعید غنی کو مطمئن کرنے کے لیے اس پروجیکٹ کی آڈٹ کرائی جائے. اس کے بعد یہ میٹنگ ختم ہوئی. ذرائع بتاتے ہیں کہ سعید غنی پر اس پروجیکٹ کو منظور کرنے کے لیے بہت بڑا پریشر پڑا ہے, اور ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ کو یہ منظور کرنا ہے. تو سعید غنی نے جہاں سے پریشر آیا ہے وہاں بھی یہی میسج دیا ہے کہ آپ کو مجھے ہٹانا ہے, ہٹا دو, میں اس کی منظوری نہیں دوں گا. ذرائع بتاتے ہیں کہ کچھ دنوں کے بعد سعید غنی امریکہ جا رہے ہیں, اور اس کے وہاں سے واپسی کے بعد فیصلہ ہوگا کہ یہ وزارت سعید غنی کو دینی ہے یا ان سے یہ وزارت واپس لینی ہے. لیکن لگ ایسا رہا ہے کہ سعید غنی اس سسٹم میں فٹ بیٹھنے والے نہیں ہیں. ایسا لگ رہا ہے کہ شاید یہ وزارت بھی ان سے چھین لی جائے, کیونکہ جن کا یہ پروجیکٹ ہے بڑے بااثر لوگ ہیں. اور دوسری بات کہ قومی احتساب بیورو نیب میں بھی اس معاملے کی تحقیقات چل رہی ہے. ذرائع نے ہم سے کنفرم کیا ہے کہ جب یہ خبر باہر آئی تو نیب بھی ایکٹیو ہو گیا ہے, اور یہ معاملہ اب نیب کے پاس بھی پہنچ گیا ہے. تو جب معاملہ نیب کے پاس پہنچ جائے تو قطعی طور پر سعید غنی اس منصوبے کی منظوری نہیں دیں گے, چاہے ان کی یہ وزارت چلی جائے. اور سعید غنی بھی چاہتے ہیں ایسی وزارت سے گھر بیٹھنا اچھا ہے جہاں صحیح کام کرنے کی اجازت نہ ہو, غلط کام کرنے کے لیے پریشر ڈالا جا رہا ہو. ساری اسٹوری سے آج کے لیے اتنا ہی.